लोग खाली फोटो देखकर ये रंग काली है गोरी है, काली है गोरी, इसी पर लगे हो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जो भी निकाह करता है उसके 4 मकसद में से एक होता है, या तो औरत का हुस्न और जमाल देख के निकाह करता है, या औरत के पैसे देख कर क्या करता है, बहुत मालदार है, बड़े बाप की बेटी है, सुनो ऐसे दामाद हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या तीसरा मकसद ये होता है कि बड़े खानदान वाली है, यानी हसब और नसब आला है, हम तो शेख थे वो पठान है, या फिर और किसी बड़े खानदान की है। पहला खूबसूरती, दूसरा पैसा, तीसरा खानदान। हुजूर ने फरमाया चौथा एक मकसद है वो अच्छा है। हुजूर फरमाते हैं या तो फिर उसके अखलाक व किरदार देखकर निकाह करता है, ये 4 में से कोई एक। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक का रिजल्ट भी बताया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं प्यारे इस्लामिक भाइयों। उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको हमेशा सलामत रखे। आपका प्यारा भाई मोहम्मद इफरान आज फिर एक नई वीडियो लेकर हाजिर आया है। इस वीडियो का टॉपिक है, हमारे नबी ने इरशाद फरमाया, शादी करने से पहले हर मुसलमान को ये 3 बातें मालूम होनी चाहिए। वो बातें कौन सी है, आइए सुनेंगे इस वीडियो में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की जुबानी, और इस वीडियो को देखकर कुछ इस पर अमल भी करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो बिना देर किए हुए आइए इस वीडियो को देखते हैं दोस्तों। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवानों से कहा, तुम में से जिसकी ताकत है वो निकाह करे। हुजूर से पूछा गया किससे निकाह करें, कैसी औरत होनी चाहिए। निकाह से पहले के मामलात, औरत को तलाश करना ये अहम मसला है। जरूर इस चीज में अपना वक्त लगाएं। मैं नहीं कहता कि तलाशना नहीं चाहिए, तलाशें, इसलिए कि वो तुम्हारी नस्ल उससे चलने वाली है, तुम्हारा खानदान उससे आबाद होने वाला है। तो खाली तुम गोरा चट्टा रंग देखने के पीछे न पड़ो, बल्कि पूरे एक घर को चलाने वाली, बल्कि तुम्हारे बच्चों की पहली यूनिवर्सिटी है, पहली दरसगाह है। तुम उस दरसगाह को लाने जा रहे हो तो क्या क्या उसके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए वो देखो। लोग खाली फोटो देखकर ये रंग काली है गोरी है, काली है गोरी, इसी पर लगे हो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया में जो भी निकाह करता है उसके 4 मकसद में से एक होता है, या तो औरत का हुस्न और जमाल देख के निकाह करता है, या औरत के पैसे देख कर क्या करता है, बहुत मालदार है, बड़े बाप की बेटी है, सुनो ऐसे दामाद हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या तीसरा मकसद ये होता है कि बड़े खानदान वाली है, यानी हसब और नसब आला है, हम तो शेख थे वो पठान है, या फिर और किसी बड़े खानदान की है। पहला खूबसूरती, दूसरा पैसा, तीसरा खानदान। हुजूर ने फरमाया चौथा एक मकसद है वो अच्छा है। हुजूर फरमाते हैं या तो फिर उसके अखलाक व किरदार देखकर निकाह करता है, ये 4 में से कोई एक। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक का रिजल्ट भी बताया। जिसने सिर्फ हुस्न और जमाल देखा और कुछ भी नहीं देखा, खूबसूरती देखी, मेरे आका फरमाते अन करीब अल्लाह उसे फितने में मुब्तला करेगा। फितने में मुब्तला क्या, वो खुद अपनी बीवी पर शक करने लग जाएगा चंद दिनों के बाद। खूबसूरत है, पता नहीं कौन देख रहा है मेरी बीवी को, इधर से छुपाओ उधर से छुपाओ, और अगर वो कहीं निकल गई तो शक करने लग जाएगा, किससे बात करके आई, किससे तेरा ताल्लुक है, पूरी जिंदगी जहन्नम बना के रखेगा, फितनों में मुब्तला हो जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि खूबसूरत लड़की से शादी नहीं करना चाहिए, करो, लेकिन उसके साथ जो देखने का हुक्म है वो भी देखो। खूबसूरत औरतें, खूबसूरत लड़कियां तुम्हारे लिए नुकसानदेह नहीं, अच्छी हैं, लेकिन उसके साथ जो देखने का हुक्म है वो देखना जरूरी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे नंबर पर फरमाया, जिसने सिर्फ माल देख करके निकाह किया, बहुत पैसे वाला घर है, निकाह करो इससे, क्योंकि निकाह के साथ गाड़ी घोड़ा सब आएगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अन करीब अल्लाह उसे फकीर बना देगा, उसे मोहताज बना देगा। ऐसे दामादों को देखा है हमने, हर एक से कर्जे लेते रहते हैं। हाँ, ससुर से तो मिला ही था लेकिन बरकत कुछ नहीं हुई, फिर इससे 4 इससे 4 उससे 4 कर्जे में ही डूबा है, और ये कर्ज की लानत उसकी खत्म नहीं होती। ढूंढ के देखो, ऐसे बहुत दामाद मिलेंगे, या तो फिर वो घर जमाई बनेंगे। तीसरा, जो बड़े खानदान को देखा, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह उसे रुसवा कर देगा, वो जलील हो जाएगा लोगों में।
ہاں جس نے اخلاق و کردار دیکھا, عورت کے اچھے اخلاق و کردار, اس کی دینداری دیکھا, حضور فرماتے ہیں اللہ اسے دنیا میں بھی برکت دے گا, آخرت میں بھی برکت دے گا. اب اس کے ساتھ پلس کیا ہے؟ نمبر 1 تم نے دین دیکھا, اخلاق و کردار دیکھا, اس کے ساتھ حسن و جمال بھی مل گیا تو بونس ہے تمہارے لیے, ساتھ میں مالدار بھی ملی تو بھی پلس پوائنٹ ہے, بڑے خاندان والی بھی ملی تو اور اچھا ہے, سونے پہ سہاگا ہے. ہاں لیکن نمبر 1 سب سے پہلی چیز اس کی دینداری. تمہارے گھر کی عورتوں کو جب بھیجو کسی لڑکی کو دیکھنے کے لیے, سکھا کر کے بھیجو. جاتے ہی یہ نہ پوچھیں کیا کیا پکانا آتا ہے, کیا کیا سلنا آتا ہے, ایمبرائڈری آتی ہے کہ نہیں آتی ہے, یہ نہیں. سب سے پہلا سوال کرو کہ قرآن کتنا پڑھا ہے, قرآن پاک تجوید کے ساتھ جانتی ہے. پہلا سوال کرو اپنی بہوؤں سے. ان ساسوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں, کڑھائی لکھائی اور سلائی یہ پوچھنا بعد کی بات ہے. پہلی چیز اس کا دین پوچھو, اور اس کے بعد میرے عزیزو ہم سب کے لیے سب سے پہلا سوال یہ ہے, اس خاتون سے یہ پوچھو کہ اہل سنت و جماعت سے کیا تعلق ہے. عورتوں کی طرف سے مرد کے گھر جائیں تو بھی یہ سوال ہو, اس لیے کہ یہ عشق مصطفیٰ کی جڑ ہے, اور جہاں جڑ خراب ہو تو پھل نہیں آ سکتے. یہ سب سے پہلا سوال ہے کہ اس کے گھر میں دین مصطفیٰ کتنا ہے, عشق مصطفیٰ کتنا ہے. یہ سب سے پہلی چیز. اب یاد رکھنا جس خاتون کو اس سوال کے ساتھ تم لائے ہو, اس کی زندگی پوری اللہ رب العزت کی ذمہ کرم پر ہے. پھر اولاد اللہ کے ذمہ کرم پر ہیں. حسن و جمال کے ساتھ اللہ تمہیں با اخلاق اولاد عطا کرے گا, با اخلاق اولاد عطا کرے گا. لیکن یہ طریقہ شادیوں کا اس طرح سے رکھو, اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے نا, آج تم نے رواج بنا لیا, لڑکیوں کو دیکھنے آنے سے پہلے سب سے پہلے لڑکے کی اماں یہی سوال کر رہی ہے, لڑکے کی بہن یہی سوال کر رہی ہے, قرآن کتنا پڑھا ہے, تجوید کتنا پڑھا ہے. 2-4 گھروں میں یہ ہونے لگ جائے تو دیکھو لڑکیوں کو سب سے پہلے اب قرآن پڑھانا شروع کر دیں. کیوں؟ سب کو معلوم ہے نہیں پڑھائیں گے شادی نہیں ہوگی. آج یہ ایمبرائڈری کیوں کرا رہی ہیں؟ اس لیے کہ سوال تم پہلے یہی کر رہے ہو, سلائی آتی ہے کہ نہیں. سب لڑکیاں سلائی کلاس میں کیوں جا رہی؟ دیکھنے والے آ کر کے یہی پوچھ رہے ہیں سلائی کتنی آتی, پکائی کتنی آتی. انڈونیشیا کا ماحول میں نے دیکھا, انڈونیشیا کے ہمارے بہت سارے دوست ہیں, سب سے زیادہ میرے خیال سے حج پہ آنے والے انڈونیشیا کے لوگ. کیوں جانتے ہیں؟ وہاں جو بھی لڑکی دیکھنے کے لیے جاتے ہیں یا لڑکے کو لڑکی والے دیکھنے آتے ہیں, پہلا سوال کرتے ہیں حج کیا ہے کہ نہیں. حج کیا ہے تو باپ اپنی بیٹی دیتا ہے, حاجی کو دے رہا ہوں. اور اسی طرح لڑکا بھی فخر کرتا ہے. میرے تقریباً 100 سے زیادہ انڈونیشی دوست ہوں, سب کی عورتیں حجن ہیں اور وہ خود حاجی ہیں. کہتے ہیں ہمارے یہاں شادی سے پہلے حج کرا دیتے ہیں, اس لیے کہ اسی بیس پر شادی ہوتی. یہ کتنے اچھی چیز ہے کہ دین کا سوال ہو رہا ہے, دین پوچھا جا رہا ہے. ہاں یہ تو تم نے لڑکیوں سے جا کر کے گھروں میں پوچھا, کڑھائی آتی ہے, سلائی آتی ہے, پکائی آتی ہے. اور یہی سوال لڑکی کے گھر والے جب لڑکے پر کے پاس آتے ہیں کیا کرتے ہیں؟ کون سی آفس میں کام کر رہا ہے, پرماننٹ جاب ہے کہ پرائیویٹ جاب ہے, کیسی جاب ہے, یہ سب سوالات تو ہے ہی. لیکن دھیمے دھیمے پراپرٹی بھی پوچھتے ہیں کہاں کہاں ہے, کتنی جائیداد ہے. خود ڈائریکٹ نہ پوچھیں تو کسی سے پوچھوا لیں باپ کی کتنی جائیداد ہے. یہ سوالات ہیں. ان بیسس پر, ان بنیادوں پر جب شادیاں ہوں گی تو خرافات نہیں تو اور کیا ہوگا.